रजब भट्ट नामी जो यूट्यूबर है उसकी शादी पर कवाली पढ़ते हैं, गाना सुनाते हैं, सिंगर्स होते हैं, वो पैसे निछावर करते हैं। किस नज़र से देखते हैं? शरीयत में क्या इस बारे में कहा? देखिए, जो पैसा कमाया ही नमूदो नमाज के ज़रिए गया है, उसको ज़ाया भी नमूदो नमाज के ज़रिए ही किया गया है। वो ये कहते हैं कि मेरी फैमिली है, मैं व्लॉगिंग कर रहा हूँ, मैं अपनी फैमिली को दिखा रहा हूँ, किसी को क्या एतराज़ है? ये तो वही बात होगी कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी। बहन को भी ला रहा है, अपनी बीवी को भी ला रहा है और शो कर रहा है। उन उमूर के ज़रिए कमाई जाने वाली कमाई हराम है। वतावनु अलल इस्मी वल उद्वान, कि आप गुनाहों में किसी के साथ ताउन न करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम ज़ैन इम्तियाज़ है और आप देख रहे हैं डेली पॉइंट। नाज़रीन, सोशल मीडिया पर जो है आजकल फैमिली व्लॉगिंग के हवाले से बात की जाए तो एक शोर मचा हुआ है और मुख्तलिफ तनकीद कर रहे हैं और मुख्तलिफ लोग जो हैं वो उनको सपोर्ट कर रहे हैं। बाज़ लोग कहते हैं फैमिली व्लॉगिंग करना अच्छी बात है, सपोर्ट करना चाहिए, और बाज़ लोग कहते हैं शरीयत हमें इस चीज़ की इजाज़त नहीं देती। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं मजहबी स्कॉलर हैं और रूहानी उलूम पर दस्तरस भी हासिल है। मेरे साथ मौजूद हैं मुफ्ती मोहम्मद अहमद शहबाज साहब। बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त का। मुफ्ती साहब, ये बताइएगा कि 2024 में टॉप ट्रेंड रहे रजब भट्ट और वो फैमिली व्लॉगर हैं और वो ये कहते हैं कि मेरी फैमिली है, मैं व्लॉगिंग कर रहा हूँ, मैं अपनी फैमिली को दिखा रहा हूँ, किसी को क्या एतराज़ है? क्या शरीयत के मुताबिक फैमिली उस तरह की व्लॉगिंग करना है जिसमें वो अपनी बहन को भी दिखा रहा है, माँ को भी दिखा रहा है, फैमिली पूरी को दिखा रहा है, क्या वो जायज़ है या नहीं? देखिए, अगर कोई बंदा ये कहता है कि मेरी फैमिली मैं उसे दिखाऊं या ना दिखाऊं, ये तो वही बात होगी कि मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी। जबकि इस्लाम के अंदर, शरीयत के अंदर इस बात की इजाज़त नहीं है। शरीयत ने जिन चीज़ों से मना किया है, चाहे वो बंदा अपनी मर्ज़ी से करे या किसी की मर्ज़ी से करे, वो नाजायज़ हैं, वो हराम है, वो हलाल नहीं हो जाएंगी। अगर कोई बंदा अपनी मर्ज़ी से, अपनी खुशी से या किसी को ज़बरदस्ती नचवा रहा है, गाना सुन रहा है या उसे सुनवा रहा है, अपने साथ इस तरह की हरकत व सकनात शो कर रहा है जिसे इस्लाम कबूल नहीं करता, तो वो नाजायज़ है, चाहे खुशी से हो चाहे ना खुशी से हो। आपने कहा मुख्तलिफ इक़साम हैं, आपके मुताबिक कौन सी इक़साम में फैमिली व्लॉगिंग जायज़ है और कौन सी इक़साम में फैमिली व्लॉगिंग हराम है? देखिए, जिसमें औरत को बगैर पर्दे के ना लाया जाए, अच्छा, जिसमें फहाशी की बातें ना की जाएं, ऐसी हरकत व सकनात ना की जाएं जिनसे इस्लाम ने मना ना किया हो। हाँ, जिनसे इस्लाम ने मना किया हो, ऐसी हरकत व सकनात करना नाजायज़ है। इस्लाम ने अगर इजाज़त दी है, अगर कोई बंदा अपनी डेली की रूटीन पेश कर रहा है या अपने डेली के मामलात को बता रहा है, रोज़मर्रा के वाक़यात को लोगों के सामने ला रहा है, तो ये तो जायज़ है, इसमें कोई हरज नहीं है। हाँ, अगर कोई आके टीवी के ऊपर, कैमरे के ऊपर आके अपनी बेटी को भी ला रहा है, अपनी बहन को भी ला रहा है, अपनी बीवी को भी ला रहा है और शो कर रहा है, नाच गाना चल रहा है, हरकत व सकनात इस तरह की हो रही हैं जिनको मुआशरे में भी इजाज़त नहीं है और इस्लाम में भी इजाज़त नहीं है, तो वो बिल्कुल नाजायज़ और हराम है। मुझे ये बताइएगा कि जो व्यूज़ लिए जाते हैं फैमिली व्लॉगिंग के ज़रिए और फिर पैसा कमाया जाता है, रेवेन्यू जनरेट किया जाता है, तो क्या ऐसा पैसा मुफ्ती साहब हलाल है या हराम है? देखें, वो उमूर जिनके करने से इस्लाम ने मना किया है, उन उमूर के ज़रिए कमाई जाने वाली कमाई हराम है। उन उमूर को ना किया जाए जिनको शरीयत ने मना किया है। अगर हम करके कमाई करते हैं तो वो कमाई भी इसी तरह ही हराम है जिस तरह उन कामों का करना हराम है। इनमें नाच गाना आता है जी। औरतों को बगैर, आपके मुताबिक रजब भट्ट फैमिली व्लॉगर जो हैं जायज़ है या नाजायज़ है? देखिए, मैं रजब भट्ट को नहीं जानता, मैं उसके मुतल्लिक मुझे मालूमात नहीं है। मैं सबकी, आजकल जो सोशल मीडिया पे चल रहा है, सब जो अपनी बहन बेटी को लाके नचवाते हैं, फहाशी की बातें करते हैं, फहाशाना हरकत व सकनात करते हैं और इसके ज़रिए कमाई करते हैं, अपनी बहन बेटियों को बग़ैर पर्दे के लाके और इस तरह लोगों के सामने पेश करते हैं जिस तरह के इस्लाम ने मना किया है, ये सारी कमाई नाजायज़ है। हाँ, इसके ज़रिए कमाई जाने वाली कमाई नाजायज़ है। लोग ये कहते हैं कि फैमिली व्लॉगर्स को सपोर्ट किया जाए, उनको जनाब उनको देखा जाए, उनको वायरल किया जाए, उन लोगों को क्या?
دیکھیں لوگوں کی بات نہیں، ہم نے بات مانی ہے شریعت کی. ہمیں اسلام نے یہ کہا ہے کہ وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، کہ آپ گناہوں میں کسی کے ساتھ تعاون نہ کریں، نیکی کے معاملے میں آپ ان کے ساتھ تعاون کریں. اگر کوئی بندہ اس چیز کا ذریعہ بنتا ہے کہ اس کے ذریعے نیکی پھیلے تو جتنی پھیلے گی اس کو اس کا حصہ نیکیوں کی صورت میں ملے گا. اگر کوئی برائی کو پھیلانے کا سبب بنتا ہے، گناہ کو پھیلانے کا سبب بنتا ہے، اس کے ذریعے جتنی برائی پھیلے گی وہ اس میں حصے دار ہے برابر. ہم نے دیکھا ہے کہ اسلام تو ہمیں یہ کہتا ہے کہ اگر آپ اچھا کھانا کھا رہے ہیں اور آپ کا ہمسایہ جو ہے وہ بھوکا مر رہا ہے یا اس کے پاس کھانے کے لیے وہ گنجائش نہیں ہے، تو آپ کو چاہیے کہ آپ اس کو کھانا پہلے کھلائیں، خود کھانا بعد میں کھائیں. تو ہم نے دیکھا ہے کہ اور ایک اور جگہ پر یہ بھی کہا گیا ہے کہ اگر آپ کسی کے سامنے کوئی اچھی چیز، اچھا کھانا کھا رہے ہیں، وہ بھی کسی کے سامنے اس طرح نہ کھائیں کسی کی دل آزاری نہ ہو. اس چیز کی گنجائش ہے؟ بالکل اسلام کے اندر یہ بات ہے کہ آپ نے اگر کوئی اچھی چیز کھائی ہے، آپ نے اچھا فروٹ کھایا ہے، آپ اس کے چھلکے باہر اپنے دروازے پہ نہ ڈالیں. ہو سکتا ہے کہ کسی یتیم بچے کی نظر پڑے اور اس کے دل میں یہ بات آئے کاش میرا باپ زندہ ہوتا تو آج مجھے بھی یہ چیزیں مہیا ہوتی. اللہ پاک نے آپ کو دیا ہے تو آپ اللہ کا شکر اس پہ ادا کریں، نہ کہ اس کی نمود و نمائش کریں، نہ کہ آپ اس کو بڑھا چڑھا کے پیش کر کے تکبرانہ انداز میں اپنے آپ کو بڑا سمجھیں اور باقی سب کو حقیر سمجھیں. ہم نے دیکھا ہے کہ رجب بٹ نامی جو یوٹیوبر ہے اس کی شادی پر قوالی پڑھتے ہیں، گانا سناتے ہیں، سنگرز ہوتے ہیں، وہ پیسے نچھاور کرتے ہیں، لاکھوں نہیں کروڑوں روپیہ پھینکا گیا. اس کروڑوں روپے کے ضیاع کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ شریعت میں کیا اس بارے میں کہا؟ دیکھیں جو پیسہ کمایا ہی نمود و نمائش کے ذریعے گیا ہے، اس کو ضائع بھی نمود و نمائش کے ذریعے ہی کیا گیا ہے. اگر پیسہ کمایا جاتا حلال طریقے سے، محنت کر کے، کوشش کر کے، خون پسینہ ایک کر کے، حلال طریقے کے مطابق، تو پھر اس کو اس طرح ضائع نہ کیا جاتا. اللہ نے دیکھا ہے کہ بے شمار لوگ دیکھ رہے تھے کہ کروڑوں روپیہ پھینکا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، اور کافی لوگوں کے دل آزاری ہوئی کہ، اور کافی لوگوں نے یہ کہا کہ ہم بھی اپنی شادیوں پر اس طرح پھینکیں گے. کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس طرح پھینکنا مناسب نہیں ہے. یہ ساری چیزیں غلط ہیں. اس طرح پیسے کو پھینکنا پیسے کی توہین ہے. اور جب اللہ کی دی ہوئی کسی چیز کی بندہ ناقدری کرتا ہے تو اللہ اس نعمت کو چھین لیتا ہے. ایک تو یہ غلط ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ آپ کو اللہ نے دیا ہے تو آپ اس طرح کی حرکت کر کے ان کی دل آزاری کر رہے ہیں جو اس نعمت سے محروم ہیں. بہت سارے نوجوان اس طرح ہیں، بہت ساری نوجوان لڑکیاں اپنے گھروں میں وہ یہ کہتی ہیں کاش یہ ہمارے پاس ہوتا، ہم اس طرح کرتے، ہم اس طرح کرتے، ہمارے پاس اتنا آ جاتا، ہماری اس طرح شادی ہو جاتی. مطلب ان کے دل میں یہ آتا ہے کہ ہمارے پاس پیسہ آنا چاہیے، چاہے کسی بھی طریقے سے آنا چاہیے. اس کے لیے بے حیائی کرنی پڑے، بے حیائی کو پروموٹ کرنا پڑے، فحاشی اور یعنی کا راستہ اختیار کرنا پڑے. ان ساری چیزوں کو دیکھ کے وہ ان چیزوں کو سوچتے ہیں کہ جو مرضی ہو جائے پیسہ آنا چاہیے، اور پھر پیسے کے ساتھ اس طرح عیاشی ہم کریں جس طرح یہ کر رہے ہیں. تو بہت سارے پہلوؤں سے یہ چیز بالکل غلط ہے کہ آپ نمود و نمائش کریں، اپنے آپ کو بڑا دکھائیں، اپنے آپ کو ہی سب سے اعلیٰ اور عمدہ پیش کریں. بہت شکریہ جی. مفتی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ساری گفتگو آپ نے ملاحظہ کیا ہے کہ جتنے بھی یہ فیملی ولاگرز ہیں، اگر شریعت کے مطابق پردے میں رہ کر ولاگنگ کرتے ہیں، لیکن اس کا بھی مقصد جو ہے تعلیم سے روشناس کرنا ہے یا کوئی نصیحت کرنا ہے تو وہ جائز ہے. لیکن اگر آپ ڈانس کر رہے ہیں، گانے گا رہے ہیں، وہ شریعت کے مطابق ناجائز ہے. خواہ وہ کوئی بھی ہو، ضروری نہیں ہے کہ وہ رجب بٹ ہو. بے شمار ایسے ولاگرز موجود ہیں جو کہ ولاگنگ کر رہے ہیں، فیملی ولاگنگ کر رہے ہیں، لیکن وہ شریعت کے مطابق ناجائز ہے. اور اس طرح سے جو کمایا گیا پیسہ ہے، مفتی صاحب کے بقول جو ہے شریعت کے مطابق وہ پیسہ بھی حرام ہے. اگر آپ کوئی بھی سوال کرنا چاہتے ہیں یا اپنی قیمتی رائے جو ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں. اللہ نگہبان.